एक न्यूज़ फ्लोट की गई amidst Israel's attack on Iran. So Iran's supreme leader Ayatollah Khamenei is seriously ill, and God forbid if he's probably going to die at the age of 85, his son Mujtaba Khamenei is going to take over on the position of the supreme leader of the country. ये सब जो information suddenly आती हैं, ये एकदम जो कॉमन मासेस हैं, एक पैसिव ऑडियंस है, उसको बहकाने के लिए, मासेस को लीडर से अलग करने के लिए हर टाइप की इंफॉर्मेशन मार्केट में फ्लोट की जाए के लिए, और उसके दरमियान एक सेंस ऑफ डिसकंटेंटमेंट, एक सेंस ऑफ होपलेसनेस, उसको तोड़ने के लिए, उसके जज्बे को तोड़ने के लिए, क्योंकि बड़े मौज़म है, उनका उनसे एक इमोशनल कनेक्ट है मासेस का। इमाम खामनई के बारे में ये बात उड़ा दी गई कि ही सीरियसली इल, जबकि इमाम खामनई को कुछ भी नहीं हुआ। अस्सलामुअलैकुम, मैं एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सामने बहुत ही इम्पोर्टेंट गुफ्तगू के साथ कि हाल ही में अभी हमने देखा कि इज़राइल ने ईरान के ऊपर एक अटैक किया, और इस अटैक में कोई सब्सटैंटिव नुकसान ईरान को नहीं हुआ। लेकिन इसी बीच एक न्यूज़ फ्लोट की गई, और वो न्यूज़ न्यूयॉर्क टाइम्स, रॉयटर्स, ग्लोबल आई और बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया, नेशनल मीडिया ने उसको पब्लिश किया और दिखाया कि अमिडस्ट Israel's attack on Iran, Iran's supreme leader Ayatollah Khamenei is seriously ill, and God forbid if he's probably going to die at the age of 85, his son Mujtaba Khamenei is going to take over on the position of the supreme leader of the country. तो ये जो एक न्यूज़ आई है कि इमाम खामनई जो हैं, ये रहबर मौज़म जो हैं, वो बहुत शदीद बीमार हैं, और उनके जो बेटे हैं मुज्तबा खामनई, वो टेक ओवर करने वाले हैं, ऐसी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी, क्योंकि 27 अक्टूबर को ये हुआ है, और 27 अक्टूबर को रहबर मौज़म इमाम खामनई जो हैं वो पब्लिक मीटिंग में आए हैं, उन्होंने स्टेटमेंट्स दिए हैं, उन्होंने बयान दिए हैं। और जैसा कि मेरी पिछली वीडियो में मैंने आपके सामने ये बात कही थी कि ये सब जो इन्फॉर्मेशन सडनली आती हैं, ये एकदम जो कॉमन मासेस हैं, एक पैसिव ऑडियंस है, उसको बहकाने के लिए, उसके दरमियान एक सेंस ऑफ डिसकंटेंटमेंट, एक सेंस ऑफ होपलेसनेस, उसको तोड़ने के लिए, उसके जज्बे को तोड़ने के लिए। क्योंकि देखिए, यहाँ पर एक इमोशनल कनेक्ट है लोगों का। सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान से जो रहबर मौज़म है, उनसे एक इमोशनल कनेक्ट है मासेस का। मासेस कनेक्ट होना चाहते हैं। खाली ये कोई शिया या सुन्नी की बात नहीं है। इनफैक्ट शिया तो हैं ही, बल्कि बहुत सारे मेरे दायरे अहबाब में अहले सुन्नत हैं जो रहबर मौज़म इमाम खामनई को की क़यादत मानते हैं कि हाँ भाई, वो एक इस रेजिस्टेंस फोर्सेस के एक लीडर हैं, और वो उनको मानते हैं और पूरी अहमियत देते हैं। और ख़ाली यही नहीं, बल्कि बहुत सारे हमारे हिंदू भाई, नॉन मुस्लिम्स जो हैं, जो भी इस चीज़ को, इस वॉर को समझ रहा है कि ये इंसानियत की लड़ाई है, क्योंकि फ़लस्तीन के अंदर इंसानियत को पामाल किया जा रहा है, और वहाँ पर हर इस बात को समझने वाला इंसान रहबर मौज़म की आलमी क़यादत को मानता है कि हाँ भाई, ये इस वक्त ये रहबर मौज़म जो हैं वो एक लीडर के तौर पर हैं रेजिस्टेंस फोर्सेस के लिए। तो एक इमोशनल कनेक्ट है मासेस का। तो जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मासेस को लीडर से अलग करने के लिए हर टाइप की इंफॉर्मेशन मार्केट में फ्लोट की जाएगी, और वही इस बार भी हुआ है कि इमाम खामनई के बारे में ये बात उड़ा दी गई कि ही सीरियसली इल, जबकि इमाम खामनई को कुछ भी नहीं हुआ है। वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है, और 27 अक्टूबर को वो पब्लिक मीटिंग में आए हैं, उन्होंने बयान दिए हैं। इनफैक्ट उनका एक बयान ये भी आया है, 27 अक्टूबर का ही बयान मैं आपके सामने कोट कर रहा हूँ कि 27 अक्टूबर को उन्होंने ये बयान दिया था कि सोशल मीडिया पर पोस्ट करने से पहले आपको सोचना चाहिए। हर बात जो दिल और दिमाग में आए उसको सोशल मीडिया पर पोस्ट एकदम नहीं करना चाहिए, उसको पहले एनालाइज करना चाहिए कि व्हाट इम्पैक्ट इट्स गोइंग टू हैव। तो जो भी हम सोशल मीडिया पे लिखें, उसको कैलकुलेट करके लिखें, उसको सोच समझ के लिखें। वी हैव टू थिंक
many times before we post anything on social media. ये उनका 27 अक्टूबर का बयान है जो कि उन्होंने पब्लिक मीटिंग में आके दिया है. तो कहीं से भी ऐसा नहीं है कि जो रहबर हैं उनकी तबीयत ख़राब है. तो क्योंकि देखिए ऐसा होता है कि अक्सर इजराइल अटैक में अभी ये बहुत सारे पोर्टल्स ने इस बात को लिखा कि इजराइल ने अटैक किया, और इजराइल ने उस इजराइली अटैक में जिसमें कोई सब्सटेंटिव नुकसान कंट्री को नहीं हुआ, उसमें ईरान के सुप्रीम लीडर जो हैं वो मारे गए, खुदा न खास्ता. तो आप ये देखें कि जिस जो अटैक एक्चुअली में अटैक कहलाने लायक ही नहीं था, जिसको इंटरनेशनल मीडिया खुद तस्लीम कर रही है कि अटैक कहलाने लायक ही नहीं था, वो कहाँ से जो है उसमें सुप्रीम लीडर के असैसिनेशन की बात आ सकती है. और सबसे बड़ी बात इस अटैक के बाद खुद हिब्रू मीडिया इस बात को ये कह रहा था कि द साइलेंस ऑफ द सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान इज फ्राइटनिंग. जो रहबर की, जो इमाम खामनेई की, जो ईरान के सुप्रीम लीडर की खामोशी है इस अटैक के बाद, वो काफी ज्यादा खौफनाक है. तो हिब्रू मीडिया इस बात को तस्लीम कर रहा है और कोई मीडिया ये दिखा रहा है कि उस अटैक में जो है वो इमाम खामनेई जो है वो मारे गए. तो इस हिसाब से हम जो भी न्यूज़ रीड कर रहे हैं, जो भी न्यूज़ हम तक आ रही है, हमें उसको खुद समझना है अब. क्योंकि देखिए थंबनेल्स मैंने आपको बताया था, बहुत इंटरेस्टिंग और स्टार्टलिंग थंबनेल्स आपके सामने आते रहेंगे. बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स आपको लाइक्स और सब्सक्रिप्शंस के लिए लुभाते रहेंगे, और एक पैसिव ऑडियंस की तरह हम बैठे हुए और देखते रहेंगे और उस चीज़ को कंज्यूम करते रहेंगे कि कहीं ना कहीं हम ये देखेंगे कि रेजिस्टेंस फोर्सेस कम हो रही हैं, इनके लीडर्स मारे जा रहे हैं. जो इनके सबसे बड़े लीडर थे, रहनुमा थे, वो भी अब बीमार हो गए हैं, तो अब कुछ नहीं बचा है इसमें, और ये दिस वॉर इज गोइंग टू एंड. तो जो एक इमोशनल कनेक्ट है लोगों का रहबर से, वो एकदम जो है वो खता हो जाएगा. तो इस चीज को मैं बार बार कह रहा हूं कि जो भी न्यूज आ रही है, वी हैव टू थिंक ओवर इट, और हमें उसको कंज्यूम करने, अगर हम कंज्यूम भी कर रहे हैं उस चीज को, तो इट शुड नॉट इम्पैक्ट अस. हमारे दिल और दिमाग को वो इन्फ्लुएंस नहीं करनी चाहिए. हमारा जो एक नॉर्मल कोर्स है न्यूज़ देखने का, हम उसमें न्यूज़ देख सकते हैं. ठीक है, अभी हम देख सकते हैं कि सब कुछ बढ़िया चल रहा है. ब्रिक्स की मीटिंग हुई है, ब्रिक्स की मीटिंग में इंडिया और ईरान भी साथ आए हैं. और इंडिया तो हमेशा से, क्योंकि जो ब्रिक्स का ग्रुप है, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका, इसमें बहुत सारे कंट्रीज आ रहे हैं जो पीयर इकोनॉमीज हैं. वी सॉ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एंड द प्रेसिडेंट ऑफ ईरान टुगेदर इन द ब्रिक्स मीटिंग. वहाँ पर सब कुछ ठीक हो रहा है, और जो पीयर इकोनॉमीज हैं, दे आर टुगेदर going to create something new, something better for all the countries, for all the member countries of the BRICS. तो इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है जो हम ये देखें कि रहबर जो हैं वो सीरियसली इल हैं, या रहबर का असैसिनेशन खुदा न खास्ता हो चुका है इजराइल के अटैक में. ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है. हिब्रू मीडिया ने खुद इस चीज़ को तस्लीम किया है कि ईरान में जो हमने अटैक्स किए थे उसमें कोई सब्सटेंटिव डैमेज ईरान को नहीं हुआ. और हिब्रू मीडिया का ही ये कहना था कि रहबर की खामोशी जो है वो खौफनाक है. उनकी हैबत इतनी ज़्यादा, उनकी खामोशी की इतनी हैबत है, तो जब वो बयान देंगे, कोई सख्त बयान देंगे, तो क्या होगा. और सबसे बड़ी बात कि रहबर ने 27 अक्टूबर को ही हिब्रू में अपना पहला ट्वीट किया था. हिब्रू में ही अपना पहला ट्वीट किया था 27 अक्टूबर को ही. तो कैसे ये न्यूज़ की वेरासिटी टेस्ट होगी कि हम देख रहे हैं कि रहबर जो हैं वो बजाते खुद ट्वीट कर रहे हैं, रहबर जो हैं वो पब्लिक मीटिंग में आके बयान दे रहे हैं 27 अक्टूबर को, और वहीं पर ये न्यूज़ आ रही है कि उनके असैसिनेशन हो गया, या वो सीरियसली बीमार हैं और हिज सन इज गोइंग टू टेक ओवर. अच्छा, दूसरी बात कि जो उनके ये जो न्यूज़ आती है ना कि उनके जो बेटे हैं मुज्तबा खामनेई वो टेक ओवर करने वाले हैं, तो इस बात पे मैं बता दूं, यहाँ पर एक आपको जो उनके बेटे के बारे में बताया जा रहा है, तो एक जहन में, लोगों के माइंड्स में इस बात को क्रिएट किया जा रहा है कि परहैप्स ईरान इज अ मोनार्की, जहां पर वन आफ्टर द अदर सक्सेशन हो रहा है, जो कि बिल्कुल भी नहीं है. ईरान इज अ डेमोक्रेटिक कंट्री. इससे पहले जो सुप्रीम लीडर थे वो इमाम खुमैनी थे, आयतुल्लाह रूहुल्लाह मूसवी खुमैनी.
وہ تھے, اور ان کے بعد امام خامنائی بن گئے. تو امام خمینی اور امام خامنائی کا تو کوئی رشتہ نہیں ہے. تو یہاں کوئی یہ نہیں ہو رہا ہے کہ مناقی کی طرح جو ہے بیٹا جو ہے وہ گدی انہیرٹ کر لے گا, ایسا کچھ نہیں ہے. جو ان کے بیٹے ہیں, جو ان کے گھر والے ہیں, امام خامنائی کے رہبر کے جو گھر والے ہیں, وہ پالیٹکس میں بالکل انیکٹیو ہیں. وہ کبھی فرنٹ پر آئی ہی نہیں, انفیکٹ پالیٹکس میں آئی ہی نہیں ہے. جو ان کے بیٹے پرٹیکولرلی, اب میں مجتبیٰ خامنائی کی بات کروں تو جو ان کے بیٹے ہیں وہ ابھی کسی منصب پہ, کسی آیت اللہ کے رینک پر فائز نہیں ہوئے ہیں. ابھی وہ فقی نہیں بنے ہیں کہ وہ ولی فقی بن جائیں گے ایک دم سے, وہ ٹیک اوور کر لیں گے. اور جو بھی سپریم لیڈر جب بھی بنے گا ایٹ اینی پوائنٹ آف ٹائم ان فیوچر, جو بھی سپریم لیڈر بنے گا وہ مجلس کاؤنسل ڈیسائیڈ کرے گی, وہ ایگزیکٹو کاؤنسل, گارڈین کاؤنسل جو ہوتی ہے وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ نیکسٹ ولی فقی کون بنے گا. تو یہ میرٹ پر ڈیسائیڈ ہوتا ہے. یہ کوئی ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے کہ یہاں پر جیسے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو لیڈر آف دا ہیڈ آف دا کنٹری ہوتا ہے, ہیڈ آف دا ریپبلک کے اندر, کسی بھی ریپبلک کے اندر جو ہیڈ آف دا کنٹری ہوتا ہے وہ الیکٹڈ ہوتا ہے, تو اس کا انڈائریکٹ الیکشن ہوتا ہے. ویسے ہی وہاں پر بھی جو ہے ایک ایگزیکٹو کاؤنسل ہے, وہاں پر ایک اس کا انڈائریکٹ الیکشن, اور یا وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ کون نیکسٹ سپریم لیڈر بنے گا. اور جو وہاں پر پریزیڈینشیل الیکشنز ہوتے ہیں وہاں پر بھی جو ڈائریکٹ الیکشنز ہوتے ہیں تو وہ ڈیموکریسی سے ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ کون لیڈر بنے گا, کون پریزیڈنٹ بنے گا. جو جس کو بھی میجورٹی ووٹس ملتے ہیں, سمپل رول ہے, وہی پریزیڈنٹ بن کے سامنے آتا ہے. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ پہلے بھی اس بات کو ریوٹرز نے یہ اس ٹائپ کی نیوز فلوٹ کری تھی کہ رہبر معظم امام خامنائی نے, ایران کے سپریم لیڈر نے اسماعیل ہانیہ کو ڈانٹا کہ تم نے غلط وقت کے اوپر یہ الاقصی فلڈ سٹارٹ کر دیا, اور یہ دس واز ناٹ دا رائٹ ٹائم ٹو سٹارٹ. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ سب دکھانے کے لیے ہے, یہ سب ایک سینس آف ڈسکنٹینٹمنٹ, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ایک سینس آف ڈسسیٹسفیکشن, لوگوں کے درمیان نا امیدی, لوگوں کے درمیان ہوپ لیسنس اور ایک ڈس اپوائنٹمنٹ کی لہر دوڑانے کے لیے یہ اس ٹائپ کی نیوز آتی ہیں کہ ایران جیسے مثلا حماس سے اس نے اپنا رشتہ قطع کر لیا ہے, یا وہ اسماعیل ہانیہ کی قیادت کو صحیح نہیں مان رہا تھا, یا وہ حزب اللہ کی قیادت کو صحیح نہیں مان رہا. اس ٹائپ کی بہت ساری انفارمیشنز آئیں گی, بہت ساری انفارمیشنز آئیں گی کہ جس وجہ سے یہ سارے ایشوز جو ہیں وہ بار بار لوگوں کو بہکائیں گے. تو پروپیگنڈا از ایٹ اٹس پیک, اور اب اس کا علاج صرف یہ ہے کہ ہمیں خود اپنے آپ کو ریڈی کرنا ہے کہ ہم ان نیوز سے انفلوئنس نہ ہوں, کیونکہ ایک دم سے یہ چیز اڑا دی جاتی ہے. اب انڈیویجولی تو ہر ایک کو نہیں بتایا جا سکتا کہ بھائی ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ رہبر جو ہیں ان کا اساسینیشن ہو گیا. وہ پبلک میٹنگ میں آ رہے ہیں 27 اکتوبر کو, یہ توہین ہے. آپ بھائی اسپریچول لیڈرشپ ہے, اسپریچول لیڈرشپ ہے ان کی پورے عالم اسلام میں اس وقت. ان کی جو اسپریچول لیڈرشپ ہے ان کی, تو اس کی وجہ سے, ایٹ لیسٹ اس کی وجہ سے لوگ ان سے ایموشنلی کنیکٹڈ ہیں. اور وہ چیز اگر آپ اس چیز کے اوپر ہٹ کریں گے تو لوگوں کے اندر ایک سینس آف ڈس اپوائنٹمنٹ اینڈ ڈسکنٹینٹمنٹ کریٹ ہو جائے گا. دیٹ از ڈینجرس. مطلب یہ ایک وہ ہے کہ لوگ وار کو بڑی امید سے دیکھ رہے ہیں کہ شاید ہاں اب بچوں کا نرسنگہار نہیں ہوگا, ان کا جینوسائیڈ نہیں ہوگا, شاید اب کوئی رہنما ہے جو اب ایران کی جانب سے سامنے آئے گا اور ان کو جو بھی یہ ظلم کر رہا ہے اسرائیل اس کو روکے گا آ کے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں, یہ ساری امپورٹنٹ باتیں جو ہیں, یہ ایک لوگوں کے درمیان ایک سینس آف ہوپ ہے, اور اس ہوپ کو توڑنے کے لیے اس ٹائپ کی نیوز فلوٹ کی جاتی ہیں. تو دیکھیے یہ جو ولی فقی کا جو انسٹیٹیوشن ہے, جو سپریم لیڈر آف کا جو انسٹیٹیوشن ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ امپورٹنٹ ان دا سینس یہ ہے کہ جو بھی قیادت ہے عالم اسلام کی, رہبر معظم کی جو قیادت ہے, پورے عالم اسلام کی قیادت ہے, اس میں لوگ ان کو بڑی امیدوں سے دیکھ رہے ہیں اس وقت, کیونکہ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اور ظلم و جور کا دور ہے. اور اس دور کے اندر اگر کوئی رہنمائی کر رہا ہے تو وہ صرف امام خامنائی کی ذات ہے.
اور وہ جو امام خامنائی کی جو امپورٹنٹ پرسنالٹی ابھر کر آئی ہے پچھلے کچھ دنوں میں جو جمعے کی نماز پڑھائی امام خامنائی نے، اور اس کے بعد جو جمعے کا خطبہ دیا، اور اس کے بعد جو ٹیک اپ کیا ہے اس پورے ایشو کو انہوں نے جس طریقے سے ہینڈل کیا ہے، کافی زیادہ انفلوئنشیل تھا. تو میرا ماننا یہ ہے کہ اس کے اندر جو بھی نیوز ہیں، جو بھی پبلیکیشنز ہیں، وہ سب ایبسلیوٹلی فالس ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے کہ ان کا خدا نخواستہ اساسینیشن ہو چکا ہے یا وہ سیریسلی بیمار ہیں. ہی از پرفیکٹلی آل رائٹ الحمدللہ، اور ان کو کوئی بھی اس ٹائپ کی پرابلم نہیں ہوئی ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ دیکھیے دشمن جو ہے وہ اس بات کو جانتا ہے، دشمن ان دا سینس جو بھی اپوزٹ گروپ ہے اسرائیل اور امریکہ کا، یہ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ جو انسٹیٹیوشن آف ولی فقی ہے، جو انسٹیٹیوشن آف سپریم لیڈر ہے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. یہ پورے عالم اسلام کو ایک جوڑے ہوئے ہیں، ماسز کو جوڑے ہوئے ہیں. اگر ماسز کو بکھیرنا ہے تو ہمیں لیڈرشپ کو ختم کرنا پڑے گا. ہمیں ماسز کے اندر سب سے پہلے سینس آف ڈس اپوائنٹمنٹ، سینس آف ڈسکنٹینٹمنٹ اور ایک نا امیدی کی لہر دوڑانی پڑے گی. جب وہ نا امید ہو جائیں گے، دھیرے دھیرے کر کے ان کے جو جذبہ ہے اس کو کم کرنا ہے، اور کم کر کے ایک پوائنٹ یہ آئے گا کہ وہ لیڈرشپ سے مطلب اپنے آپ کو الگ کر لیں گے. یہ جو امپورٹنٹ آسپیکٹس ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہیں اس وقت. یہ سائیکولوجیکل وارفیئر ہے، یہ سب سائیکولوجیکل وارفیئر ہے، تاکہ ماسز ہی ٹرن اگینسٹ ہو جائیں ریزسٹنس گروپ کے. تو جو بھی کوئی ریزسٹنس ہے بہت کلیئر ہے. اب تو مطلب میری یہ نہیں سمجھ میں آ رہا کہ جب برکس کی میٹنگ ہو رہی ہے، جب برازیل، رشیا، انڈیا، چائنا، ساؤتھ افریقہ اور باقی ممالک، ایران اور گلف کے، ویسٹ ایشیا کے بہت سارے کنٹریز یہاں پر ساتھ آ رہے ہیں، پیئر اکنامی ساتھ آ رہی ہیں اور اتنا بڑا قدم اٹھا رہی ہیں، اور سارے لیڈرز جو ہیں ان کنٹریز کے ریسپیکٹڈ لیڈرز جو ہیں وہ ایک ساتھ آ رہے ہیں، دوستی کر رہے ہیں، دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تاکہ ہم اکنامک ڈیولپمنٹ کر سکیں اور اپنے نیشنز کو کامن آبجیکٹو کے ساتھ ڈیولپ کر سکیں. وہاں پر اس ٹائپ کی نیوز کا کیا مطلب ہے؟ مطلب برکس کے اندر خود جو وہاں رشیا کے پریزیڈنٹ ہیں ولاڈیمیر پیوٹن، وہ سیلیوٹیشنز اور گریٹنگز بھجوا رہے ہیں سپریم لیڈر کو. وہیں پر ان دا مڈسٹ آف اٹ ایک نیوز آتی ہے کہ ہی از سیریسلی ill. دس از ایبسلیوٹلی illogical اور بہت ہی uncalled for، میں کہوں گا uncalled for ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو باقی انشاءاللہ ہم آگے باقی ویڈیوز میں باقی ٹاپکس کے ساتھ ملتے رہیں گے. تھینک یو.